आने वाले दिनों में बलूचिस्तान में खुसूस बोलान एक्सप्रेस और बिलखुसूस जाफर एक्सप्रेस पर बड़े बड़े हमले मुतवक्का है। डिप्लॉयमेंट में जितनी शिद्दत आएगी, बलूचिस्तान में शिद्दत पसंदी में भी उससे कहीं ज्यादा शिद्दत आएगी। आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि बलूचिस्तान में खून का दरिया बहेगा, लाशें आपको नजर आएंगी। इस नहज पर बलूचिस्तान के मामलात को मत ले जाओ कि किसी भी कीमत पे, किसी भी सूरत पर डॉक्टर महरंग बलोच और BYC के तमाम असीरान बंद रहे। इन पे झूठे मुकदमात करो, इन पे FIRs काटो, जजेस को इस्तेमाल करो, जुडिशरी को इस्तेमाल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज NB न्यूज़, मैं हूं आपका मेजबान नवाज भुट्टो। 6 माह के दौरान जाफर एक्सप्रेस पर आज तीसरा हमला हुआ है। आज शिकारपुर के करीब होने वाले हमले में जाफर एक्सप्रेस बहुत बड़े सानिये से बच गई, लेकिन इससे कबल आपने देखा होगा कि बोलान एक्सप्रेस को भी निशाना बनाया गया था। क्या जाफर एक्सप्रेस और बोलान एक्सप्रेस शिद्दत पसंदों के निशाने पर है? क्या मजीद हमले होने का अंदेशा है, या ऐसी कोई चीज है जिसकी इतला हुकूमत को मिल चुकी है कि बलूचिस्तान में बहुत कुछ होने जा रहा है? इसके अलावा हुकूमत और शिया कम्युनिटी आमने सामने आ चुके हैं। रोड के रास्ते अरबैन के सफर पर पाबंदी मुस्तरद करते हुए शिया कम्युनिटी ने हुकूमत जो पाबंदी लगी है, इसको हुकूमत की बदतरीन नाकामी करार दिया है। सदर वफाकुल मदरसत शिया पाकिस्तान का अहम तरीन बयान सामने आया है, यानी यूं समझ लें कि इस मामले पर हुकूमत फंस चुकी है। इसके अलावा बलोच खवातीन का आज धरने का इस्लामाबाद में 13वां रोज है, और फिर गडानी जेल में 3 MPO के तहत कैद BSO के साबिक चेयरमैन इमरान बलोच की जिंदगी को शदीद खतरा लाहक है। 2 रोज से उन्होंने भूख हड़ताल कर रखी है। इसके अलावा बलोच राजी मुची को 1 साल मुकम्मल हो चुका है, लेकिन इससे जुड़ी तल्ख यादें जहनों में अब भी ताज़ा हैं। इस हवाले से BYC ने एक अहम तरीन डॉक्यूमेंट भी जारी किया है, इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपसे छोटी सी गुजारिश कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, कमेंट बॉक्स में अपने आरा से जरूर आगाह किया करें ताकि मैं अपने प्रोग्राम को मजीद बेहतर बना सकूं। और आपसे छोटी सी गुजारिश है कि मेरे व्लॉग्स को ज्यादा से ज्यादा व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर कर दिया करें ताकि मेरी रीच में और मेरे सब्सक्राइबर्स में इजाफा हो सके। नाज़रीन, सबसे पहले एक लाइटर नोट पे एक बात करना चाह रहा हूं मैं। सुप्रीम कोर्ट ने 7 मई को सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल के हवाले से फैसले में वफाक को हिदायत की थी कि वो पाकिस्तान आर्मी एक्ट में जरूरी तरमीम करे ताकि फौजी अदालतों से सजा पाने वाले अफराद को अपील का हक दिया जा सके, लेकिन हुकूमत ताहाल इस अदालती हुक्म पर अमल दरामद करने में नाकाम रही है। आज जस्टिस रिटायर्ड जवाद एस ख्वाजा ने सुप्रीम कोर्ट में हुकूमत के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर दी है। इस वक्त आपकी स्क्रीन पर एक तस्वीर होगी जिसमें आप देख सकते हैं कि जजेस की तनख्वाहें और मरात कितनी है। बुनियादी तौर पर इस सब के पीछे हुकूमती और रियासती मुफादात थे। 26वीं आईनी तरमीम हुकूमती और रियासती मुफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए लाई गई थी, क्योंकि उन्हें अंदेशा था कि सुप्रीम कोर्ट में अगर कुछ मामलात गए तो फिर इनकी हुकूमत भी गई, क्योंकि इसमें करप्शन के मामलात थे, सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल के मामलात थे, और इसके अलावा आपको याद होगा कि इमरान खान की रिहाई से मुतालिक ट्रायल थे, अलकादिर ट्रस्ट केस था, इसके अलावा बहरिया टाउन के केसेस थे और बहुत सारे केसेस जिनमें हुकूमत को अदालत ने, सुप्रीम कोर्ट ने भरपूर रिलीफ दिया। जाहिर है कि जब इतनी सारी तनख्वाहें जजेस लेंगे तो फिर हुकूमत के सामने उन्हें झुकना तो पड़ेगा। तो बहरहाल आपको पता है कि अब आज पूरे बलूचिस्तान में राजी मुची के मामले को 1 साल मुकम्मल हो चुका है। अब इस हवाले से BYC की तरफ से एक डॉक्यूमेंट जारी किया गया है। उसमें कहा गया कि ये दिन बलोच कौम की तारीख का वो अहम संग मील है जब बलोच कौम ने सदियों से जारी तकसीम और तफरीक को रद्द करके इज्तिमाई मुज़ाहमत का रास्ता चुना था। बलोच कौम ने अपने बाजुओं पर एतबार करके एक नया बाब रकम किया और साबित कर दिया कि जालिम और जाबिर चाहे कितने भी ताकतवर हों, अवाम और कौमी इज्तिमा के सामने उनकी हैसियत कुछ भी नहीं होती। नाज़रीन, गुज़िश्ता साल इसी रोज जुलाई को गवादर में बलोच राजी मुची मुनक़्क़िद करने का फैसला किया गया था,
جیسے سبوتاژ کرنے کے لیے ریاست نے ہر ممکن کوشش کی تھی۔ 1 سال پہلے سر عام ریاست نے بلوچ عوام پر گولیاں برسائی تھی۔ 4 بلوچ نوجوان شہید اور کئی زخمی ہوئے۔ پنجگور گوران چیک پوسٹ پر قافلوں کو روک کر رات کو 2 بجے سے صبح 9 بجے تک بدترین جارحیت کا مظاہرہ کیا گیا۔ آنسو گیس کی شیلنگ کی گئی، فائرنگ کی گئی، لاٹھی چارج کیا گیا اور شدید گرمی میں قافلوں کو روکا گیا اور ایک بدترین صورتحال سے گزرنا پڑا۔ مزید کہا گیا ہے کہ آج بلوچ قوم اپنے بقا کی جنگ لڑ رہی ہے۔ جہاں ہمارے لوگ مارے جا رہے ہیں، وہیں کچھ لوگ اپنی شناخت سے بھی دستبردار ہوتے جا رہے ہیں۔ اپنی ثقافت کو فراموش کرنا، اپنے اقدار سے منہ موڑ لینا، قومی شعور سے بیگانگی، یہ سب شناخت کھو دینے کی علامات ہیں۔ جب ایک بلوچ دوسرے بلوچ کے لیے کھڑا نہ ہو سکے، جب ایک بلوچ اپنے ہی بھائی کے قاتل کے صفوں میں شامل ہو، تو یہ اجتماع انحطاط کی نشانی ہے۔ میں آپ سے بار بار کہتا ہوں کہ ہماری اپنی جو صفیں ہیں، یعنی جو بلوچ قوم کی صفیں ہیں، ان صفوں میں کچھ بھیڑیے موجود ہیں جو ریاستی خود کو اپنا خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کسی بھی انتہا کو جا سکتے ہیں۔ اسی بلوچ قوم کے سردار، ایک طرف جو غریب طبقہ ہے، ایک طرف وہ جو مظلوم طبقہ ہے، ایک طرف وہ جو ریاستی جبر اور ریاستی انتہا پسندی کا شکار طبقہ ہے، اور وہ جو طبقہ نسل کشی کا شکار ہے، وہ سراپا احتجاج ہے، اور وہ طبقہ جو ریاستی مراد لے رہا ہے وہ ریاست کے ساتھ کھڑا ہے۔ آج بھی کئی صحافی ایسے ہیں جو اول تو لکھتے نہیں، اگر لکھتے ہیں تو مکمل طور پر ریاست کی دلالی کرتے ہیں۔ ایک زمانہ مجھے یاد ہے کہ پاکستان ٹیلی ویژن پر کسی نے مجھ سے پوچھا تھا کہ آپ کی نظر میں صحافت کیا ہے، تو میں نے وہیں پر ایک لفظ کہے تھے، وہ مجھے آج بھی یاد ہے۔ میں نے کہا تھا کہ میری نظر میں اس قلم کی نوک سے رسنے والی سیاہی ماں کے دودھ سے بھی زیادہ مقدم ہے، محترم ہے۔ جو اس کو بیچ دے، جو دھرتی ماں کا سودا کر لے، اس سے بڑا دلال کوئی نہیں ہو سکتا۔ تو بہرحال اس وقت راجی مچی کا جو معاملہ ہے وہ تو آپ کے سامنے میں نے رکھا، لیکن اہم ترین جو معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ گزشتہ روز آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے آپ کے سامنے رکھا تھا کہ جو اپنا وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی، جنہوں نے ریسنٹلی بلوچستان کا دورہ کیا تھا، انہوں نے آپریشن کے انتظامات کا جائزہ لیا تھا، کیونکہ محسن نقوی بنیادی طور پر ریاستی ایک لے پالک سا بچہ ہے، جس طرح سرفراز بگٹی اور ان دونوں کو ایک ہی لائن میں آپ کھڑا کر دیں۔ تو اس وقت جو اربعین کا معاملہ ہے، اس پر جو شیعہ کمیونٹی ہے، انہوں نے شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اربعین پر زائرین امام حسین نے زمینی پابندی کو مسترد کر دیا ہے اور وزیر داخلہ سے مستعفی ہونے کا مطالبہ کیا ہے، اور یہ مطالبہ دن بہ دن، یعنی ہر گزرتے لمحے کے ساتھ زور پکڑتا جا رہا ہے۔ شیعہ علماء نے کہا ہے کہ بلوچ علیحدگی پسندوں اور شدت پسندوں کی لڑائی ریاست سے ہے، شیعہ زائرین سے تو نہیں ہے۔ تو یہاں پر میں بات کرتا چلوں کہ جو آپریشن ہونے جا رہا ہے، کیونکہ میں تو سمجھتا ہوں کہ ٹی ٹی پی اور داعش تو ریاستی اتحادی ہیں، تو اس وقت آپ جو آپریشن کر رہے ہیں وہ تو اپنا بی ایل اے اور بی ایل ایف اور بی آر ایس اور یہ جو بی آر جی اور یہ دوسری آرگنائزیشنز ہیں، ان کے خلاف کرنے جا رہے ہیں، اور ان کی طرف سے تو آج تک کسی بھی بس پر کوئی حملہ نہیں ہوا، کوئی کسی بھی زائر کو وہاں پر شہید نہیں کیا گیا۔ تو اس لیے اس وقت جو اہم ترین جو اسٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے وہ ہے صدر وفاق المدارس الشیعہ پاکستان آیت اللہ حافظ ریاض حسین نجفی کا۔ انہوں نے کہا کہ اربعین پر زائرین امام حسین علیہ السلام پر زمینی پابندیاں ہم نامنظور کرتے ہیں۔ بلوچستان کی لڑائی علیحدگی پسند اور پاک فوج کے درمیان ہے، جس میں شیعہ قوم فریق نہیں ہے۔ ہمیں اس لڑائی میں مت گھسیٹیں۔ محسن نقوی شیعہ کارڈ استعمال کر کے عزاداروں پر پابندیاں لگوانے کی بجائے مستعفی ہو جائے۔ تو اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اب بائی ایئر جائیں، اب آپ تھوڑا سا اندازہ کر لیں کہ پاکستان سے براہ راست جو ہے بغداد کتنی فلائٹ ہیں، تو آپ کو ٹرانزٹ کرنا پڑتا ہے۔ میں خود زائر ہوں، میں ہو کے آیا ہوں، مجھے پتا ہے کہ کراچی سے یو اے ای سے بغداد یہ ٹرانزٹ جو ہے وہ کرنا پڑتا ہے، اور آپ کو وہیں پہ اسٹے لینا پڑتا ہے۔ ڈائریکٹ بغداد کی جو فلائٹس ہیں وہ بہت محدود ہیں۔ تو پی آئی اے اگر براہ راست یہاں سے
کرتی ہے یہاں اپنا پاکستان سے مشہد کے لیے یا پاکستان سے بغداد کے لیے، تو پھر ایک لمبا چوڑا اخراجات ہیں، اور یہ اخراجات زائرین، وہ جو غریب ہیں، وہ جو مفلس ہیں، وہ جو مسکین ہیں، وہ جو ایک پائی اکٹھی کر کے اور بائی روڈ جاتے ہیں. یہ راستہ تاریخی راستہ ہے، یہ راستہ وہ راستہ ہے جہاں سے اللہ مجھے، اگر میں غلط نہیں ہوں تو انہی راستوں سے ہوتے ہوئے جو شہدائے کربلا یعنی اہل بیت تھے وہاں سے سندھ پہنچے تھے. تو اس راستے کا ایک بہت گہرا رشتہ ہے شیعہ کمیونٹی سے، شیعہ قوم سے. تو بہرحال اس وقت حکومت پھنس چکی ہے اور ہم آگے چلتے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ آیا محسن نقوی مستعفی ہوتے ہیں یا پھر پابندی اٹھا لیتے ہیں. لیکن اس سے پہلے کہ میں آگے چلوں، میں آپ کو مختصراً بتا دوں کہ اس وقت بلوچستان میں صورتحال کچھ اچھی نہیں ہے. جس طرح میں نے آپ سے گزشتہ روز بھی بات کی تھی کہ بلوچستان میں بہت بڑے آپریشن کا معاملہ چل رہا ہے. آج آپ نے دیکھا ہوگا کہ راولپنڈی سے کوئٹہ جانے والی جعفر ایکسپریس پر شکارپور کے قریب IED سے دھماکہ کیا گیا. اب اس کی ذمہ داری جو ہے وہ تو اپنا ایکسیپٹ کی ہے، قبول کی ہے بلوچ لبریشن آرمی ہے، نہیں BRG نے، شاید BRG نے قبول کی ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو چیزیں ہونے جا رہی ہیں اس کو اگر آپ آسانی سے دیکھیں گے تو آپ کو بہت آسان لگے گا، لیکن یہ آسان نہیں ہے، یہ بہت مشکل معاملہ ہے. بلوچ ریپبلکن گارڈز نے اس کی ریسپانسبلٹی قبول کی، جبکہ جو ریاستی جو میڈیا ہے وہ کہہ رہا ہے کہ سندھو دیش لبریشن آرمی نے اس کی ریسپانسبلٹی تک نہیں ہے. یہ بلوچ اپنا ریپبلکن گارڈز نے اس کی ذمہ داری قبول کی. اس سے پہلے جعفر ایکسپریس پر جیکبات کے پاس حملہ ہوا تھا، اس سے پہلے جعفر ایکسپریس پر سبی کے مقام پر حملہ ہوا تھا. ریسنٹلی آپ نے دیکھا ہوگا کہ بولان ایکسپریس پر حملہ ہوا تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ آنے والے کچھ دنوں میں بہت بڑا ہونے جا رہا ہے. وہ بڑا کیا ہونے جا رہا ہے اس پر میں آپ کو بعد میں بتاتا ہوں، لیکن اس وقت میں آپ کو بتا دوں کہ دشت میں فورسز کے ہاتھوں ایک شخص لاپتہ کیے گئے. ڈھاڈر وہاں پر دھماکے میں 2 افراد زخمی، جبکہ مچھ میں فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق ہوا ہے. مچھ میں دربار ہوٹل کے مقام پر نامعلوم افراد کی فائرنگ سے نوید نامی شخص ہلاک ہوا. ڈیرہ بگٹی میں مسلح افراد نے فائرنگ کر کے ریاستی مخبر کو قتل کر دیا. کیچ اور رکنی میں بلوچستان پختون رکنی اور پختون تھے، انہوں نے اپنے جو بھی ان کا مسئلہ تھا، بہرحال وہ ایک الگ مسئلہ ہے کیچ کا. تو اس وقت ڈیرہ بگٹی میں آپ دیکھ لیں CTD نے کیا کیے، جو سرکاری جو وڈیرے تھے جو مخبری کرتے تھے CTD کے لیے، انہی کو اٹھا کر اب انہی کے غصہ سے پیسے مانگے جا رہے ہیں. تو اس سے پہلے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ اب بڑا کیا ہونے جا رہا ہے، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ BSO کے جو سابق چیئرمین عمران بلوچ ہے، وہ 4 ماہ سے 3 MPO کے تحت گڈانی جیل میں بند ہے. 3 MPO صرف 3 ماہ کے لیے ہوتا ہے، 4 ماہ کے لیے نہیں ہوتا ہے. یہ آپ کو پورا پروسیس میں 2-3 ویڈیوز میں بتا چکا ہوں. اب ان کو جو عمران بلوچ صاحب ہیں، ان کو جہاں رکھا جاتا ہے وہ حشرات الارض یعنی جو کیڑے مکوڑے زہریلے وہ وہاں پر ہوتے ہیں، اور اس وجہ سے ان کی زندگی شدید خطرے میں ہے. تو اس لیے انہوں نے پچھلے 2 روز سے بھوک ہڑتال کر رکھی ہے. اس کے علاوہ جس طرح میں نے آپ سے بات کی تھی اسلام آباد کے حوالے سے کہ اسلام آباد میں جو خواتین ہیں آج ان کو تک میرے خیال میں کم و بیش 13واں دن ہے آج، اور آج انہوں نے دھرنا دے رکھا ہے. اور یہ دھرنا تب تک چلے گا جب تک ریاست ان سے بات نہیں کرے گی، اور ریاست بلوچوں سے بات نہیں کرنا چاہتی، کیونکہ ریاست تمام بلوچوں کو دہشت گرد سمجھتی ہے. ریاست اگر مذاکرات کرنے ہوتے تو کم سے کم ڈفرینشیٹ کرتی کہ دہشت گردی میں اور سیاست میں فرق ہے. بلوچستان میں سیاست بھی ہے، دہشت گردی بھی ہے، شدت پسندی بھی ہے، انتہا پسندی بھی ہے، مذہبی انتہا پسندی بھی ہے جس کو ریاست پروان چڑھا رہی ہے. تو اسی صورتحال میں اس سارے منظر نامے میں ریاست کو چاہیے تھا کہ سیاست کو الگ کر دیتے، لیکن ریاست نے سیاست اور انتہا پسندی، سیاست اور شدت پسندی، سیاست اور دہشت گردی کو خلط ملط کر کے رکھ دیا، جس کی وجہ سے ریاست سخت انہوں نے اپنا ایک رویہ اختیار کر رکھا ہے، جس کی وجہ سے بلوچستان کے حالات دن بہ دن انتہا سے زیادہ خراب ہوتے جا رہے ہیں. اگلے مرحلے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بلوچستان میں کیا ہونے جا رہا ہے، کس طرح کا ایک آگ اور خون کا
जो एक खेल है वो खेलने की कोशिश की जा रही है। लेकिन इस वक्त बात कर रहे हैं बलोच खवातीन के बारे में। बहरहाल जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है सिविल सोसाइटी मुतवज्जा हो रही है और दीगर जमातें भी इसमें मुतवज्जा हो रही हैं। गुज़िश्ता रोज जो है वो मोहसिन दावर ने भी विजिट किया था और पीटीआई वाले भी विजिट कर रहे हैं, सिविल सोसाइटी भी विजिट कर रही है। तो बहरहाल रियासत को सियासत और दहशतगर्दी में फर्क का पता होना चाहिए। इंतहा तो ये है कि रियासत समझ रही है कि ये मुल्क हमारा है, रियासत समझ रही है कि ये पार्लियामान हमारी है, जिस तरह हम चाहेंगे चलाएंगे। मैंने आपको बताया ना लेटर नोट पर कि बिलियंस ऑफ रुपीस खर्च किए जा रहे हैं जजेस पर अपनी मर्जी के फैसले लेने के लिए, और फिर वो फैसले उनसे ले भी रहे हैं, लेकिन पार्लियामान में इनको बात ही क्यों ताकत के नशे में एक गुम है, ये इनको पता ही नहीं है। तो एक साल में मुल्क की मैशत ठीक होनी थी, वो आज तक ठीक नहीं। 26वीं आईनी तरमीम आधी अधूरी नाफिज हुई, कहां गई पता नहीं। बिलावल भुट्टो जरदारी जो 26वीं आईनी तरमीम के लिए मर रहे थे वो कहां है कुछ पता नहीं है। 26वीं आईनी तरमीम इंप्लीमेंट हुई कि नहीं हुई, बिलावल भुट्टो जरदारी को कुछ पता नहीं। हुकूमत का इससे बड़ा मुफाद और क्या होगा कि डॉक्टर महरंग बलोच का केस नहीं लिया जा रहा, बीवासी के दीगर असीरों का केस नहीं लिया जा रहा। हर वो केस जो हुकूमत और रियासत को टफ टाइम दे सकता है, सुप्रीम कोर्ट उसको एंटरटेन नहीं कर रही, बिल्कुल नहीं कर रही। आईनी बेंच सिर्फ हुकूमती और रियासती मुफादात के तहफ्फुज के लिए बना हुआ है। तो बहरहाल इस वक्त रियासत जिस धुन में मगन में गुम है, उसमें मैं नहीं समझता कि मुज़ाकरात होंगे, लेकिन आगे चल के जो भी होगा वो कुछ अच्छा नहीं होगा। जिस तरह मैंने आपसे बात की कि आने वाले कुछ दिनों में बलूचिस्तान में क्या होने जा रहा है, उस पर मैं आपको बता देता हूं। मेरे अहम तरीन ज़राए ने बताया कि आने वाले दिनों में बलूचिस्तान में बिलखुसूस बोलान एक्सप्रेस और बिलखुसूस जाफर एक्सप्रेस पर बड़े बड़े हमले मुतवक्का है। इसलिए मैं कह रहा हूं कि अब हुकूमत जो ऑपरेशन बाज़ाब्ता तौर पर शुरू करने जा रही है, उसके लिए इन्हें फौज की डिप्लॉयमेंट करनी होगी। और बलूचिस्तान में डिप्लॉयमेंट के लिए बाय ट्रेन ही एक रास्ता है, बाय रोड तो ये आ नहीं सकते। तो बाय ट्रेन आएंगे तो उन ट्रेन्स को दहशत अपना शिद्दत पसंद अपना निशाना बनाएंगे। तो इसलिए डिप्लॉयमेंट में जितनी शिद्दत आएगी, बलूचिस्तान में शिद्दत पसंदी में भी उससे कहीं ज्यादा शिद्दत आएगी। आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि बलूचिस्तान में एक खून का दरिया बहेगा, लाशें आपको नजर आएंगी। इसलिए मैं कहता हूं कि इस नहज पर बलूचिस्तान के मामलात को मत ले जाओ। खुदा का वास्ता है, पॉलिटिकल खिड़की खोलो, आइन को अपना काम करने दो, एक सियासी पॉलिटिकल डायलॉग शुरू करो। तो इसमें क्या जाता है, एक तरफ रखे हो नमक हरामों को, बलोच सरदारों को। आप बलूचिस्तान की पॉलिटिकल फोर्स के साथ बात करें ना, क्या है, लेकिन आप नहीं करेंगे, इसलिए कि पॉलिटिकल फोर्सेस आपसे बात करेंगी कि हमारे मादनियात पर कब्जा हमें मंजूर नहीं है। तो इसलिए आप ऑपरेशन चाहते हैं, इसलिए फौज की डिप्लॉयमेंट होगी, इसलिए रिजर्व फोर्सेस आएंगी, इसलिए जैसे जैसे उनकी आने में इजाफा होगा वैसे वैसे बलूचिस्तान में शिद्दत पसंदी में इंतहा से ज्यादा इजाफा होने का इम्कान है। गुज़िश्ता रोज मैंने आपको बताया था कि वहां कोयटा के करीब वहां पर पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज है, उसको एक थ्रेट अलर्ट मौसूल हुआ है। बीएलए की तरफ से हमले का बहुत बड़ा खतरा है। तो इस तरह बहुत सारे खतरात हैं। तो इसी चीज को मद्देनजर रखते हुए रियासत हर मुमकिन कोशिश कर रही है कि डॉक्टर महरंग बलोच और बीवाईसी की क़यादत को जेल में रखा जाए, पाबंद सलासल रखा जाए। डॉक्टर महरंग बलोच कैद में होंगी तो बलूचिस्तान की सूरत हाल इनके हक में रहेगी, क्योंकि अगर डॉक्टर महरंग बलोच और बीवाईसी के असीर जेल से बाहर निकलेंगे तो मामला रियासत के हाथ से निकल जाएंगे। सियासी तौर पर एक मूवमेंट शुरू हो जाएगी जो रियासत को हिला के रख देगी। इसलिए रियासत चाहती है कि किसी भी कीमत पे, किसी भी सूरत पर डॉक्टर महरंग बलोच और बीवाईसी के तमाम असीरान बंद रहें, पाबंद सलासल रहें। इन पे झूठे मुकदमात करो, इन पे FIRs काटो, इनके रिमांड्स लो, जजेस को इस्तेमाल करो, जुडिशरी को इस्तेमाल करो, आइन को एक तरफ रख दो, कानून को इस्तेमाल करो, वो कवानीन जो
عوام کے فلاح کے لیے، عوام کے تحفظ کے لیے، وہ بھی ہتھیار کے طور پر انہی کے خلاف استعمال کرو، پر کرو انہیں جیل سے باہر آنے مت دو۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔